सबक नंबर 38। सच की तासीर। एक शरीफ ख़ानदान का नौउम्र लड़का इल्म कमाल हासिल करने के शौक़ में अपने अज़ीज़ वतन को छोड़ देने पर आमादा है। वो अपनी ज़ईफ़ माँ से अर्ज़ करता है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं एक काफ़िले के साथ सफ़र करना चाहता हूँ जो अनक़रीब हमारे मुल्क की दारुल सल्तनत को जाने वाला है, क्योंकि मैं सुनता हूँ कि उस बड़े शहर में हर किस्म के कामिल लोग मौजूद हैं और वहाँ इल्म का चर्चा है। इस यतीम लड़के की ये दरख्वास्त अगरचे माँ के दिल को गमगीन करने वाली थी, लेकिन उस दाना माँ की मोहब्बत का वलवला अक़ल के काबू से बाहर ना था, इसलिए वो अपने प्यारे बच्चे की जुदाई को इल्म की दौलत के मुकाबले में गवारा कर सकती थी। चुनाचे उसने होनहार बच्चे के इस नेक ख्याल को बहुत पसंद किया और निहायत खुशी के साथ उसकी दरख्वास्त को मंजूर फरमाया। बुज़ुर्ग माँ ने ज़रूरी सामान सफ़र तैयार किया और जब के काफ़िले की रवानगी का वक्त आया तो 40 रुपए, जिनका उस अहद में रिवाज था, लड़के को हवाले किए। लेकिन इस नकदी के अलावा एक और चीज़ भी अता की जो कि दुनिया के तमाम जवाहरात से ज़्यादा बेश कीमत थी। वो नफीस चीज़ कान या दरिया से निकली हुई ना थी, बल्कि वो नूरानी दिल के सर चश्मे से पैदा हुई थी। वो बेबहा चीज़ सिर्फ़ ये नसीहत थी कि मेरे प्यारे बच्चे, हमेशा सच बोलियो, अपने दिल ज़बान और हाथ को सच्चा रखियो। कैसा ही खौफ व ख़तर पेश आए, सच बात पर साबित कदम रहियो। अब तू मुझसे अहद कर कि हमेशा इस नसीहत पर अमल करूँगा। सआदतमंद लड़के ने मेहरबान माँ की बातें गौर से सुनी और सच्चे दिल से अहद किया कि मैं किसी हाल में इसके ख़िलाफ़ ना करूँगा। ये कहकर सलामे रुखसत किया और काफ़िले के हमराह बगदाद को रवाना हुआ। शायद काफ़िले ने 2-3 ही मंजिलें तय की थी कि इस नौउम्र मुसाफिर की आजमाइश का वक्त आ पहुँचा। नागाह एक ज़बरदस्त गिरोह क़ज़्ज़ाक़ों का नमूदार हुआ। अहले काफ़िला उनका मुकाबला ना कर सके। हर एक शख्स खौफज़दा और बेकरार था, सिवाय इस लड़के के जिसको अपनी सच्चाई पर पूरा एतमाद था। इसको यकीन था कि सच मुझको हर आफत से बचाएगा और सच्चाई की तलवार का वार कभी खाली न जाएगा। जब क़ज़्ज़ाक़ हर मुसाफिर की पोशीदा नक़दी तलब कर रहे थे और जो शख्स कुछ हैला या उज़्र करता, वो उनके बेरहम हाथों से बुरी तरह सताया जाता था। एक क़ज़्ज़ाक़ ने लड़के से सवाल किया कि जो कुछ तेरे पास हो बयान कर। लड़के ने बेतामुल अपने रुपए की तादाद बता दी। इस दिले राना सच्चे जवाब ने क़ज़्ज़ाक़ को धोखे में डाल दिया। इसी तरह चंद क़ज़्ज़ाक़ों ने पूछा, मगर अपने रफ़ीक की तरह लड़के की तरफ किसी ने तवज्जो ना की। आखिरकार तमाम क़ज़्ज़ाक़ माले गनीमत इकट्ठा करने के लिए एक मकाम पर जमा हुए। इस वक्त अपने सरदार से लड़के का माजरा बयान किया। उसको ये बात ऐसी अजीब मालूम हुई कि फ़ौरन उस लड़के को तलब करके
خود دریافت کرنے لگا۔ جب اس نے معلوم کیا کہ وہ عجیب لڑکا اپنے عہد پر ایسا ثابت قدم ہے اور اپنی مہربان ماں کے حکم کی ایسی تعظیم کرتا ہے، تو اس کی حالت میں ایک بڑی تبدیلی پیدا ہوئی۔ اس کو اپنے دل کے اندر سے ایک آواز آئی، او احمد الفا، کیا تجھ کو شرم نہیں آتی کہ یہ بچہ اپنی ماں کے عہد پر قائم ہے اور تو اس بڑے مالک کے عہد کی بھی کچھ پرواہ نہیں کرتا، ناحق اس کی خلقت کو ستاتا اور غارت کرتا ہے۔ اس آواز کے سنتے ہی قزاقوں کے سردار نے اپنے ظلمانہ پیشے سے فوراً توبہ کی اور اس کے تمام رفیقوں نے بھی اس کا ساتھ دیا۔ وہ تمام غارت گر جن کے سامنے لوٹ کے مال کا انبار لگا ہوا تھا، یکا یک ایسے رحم دل پارسا بن گئے۔ انہوں نے ہر ایک شخص کا مال واپس کر دیا، جن کو اذیت پہنچائی تھی ان سے معافی چاہی، اور آئندہ تمام عمر نیکی کے ساتھ بسر کی۔ وہ سچا لڑکا جس کے سچ کی ایسی تاثیر ظاہر ہوئی، آئندہ زندگی میں ایک بڑا بزرگ شخص ہوا ہے جس کا نام آج تک زندہ ہے، اور وہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے مشہور ہیں۔ نو عمر مطلب نئی عمر کا، مطلب نوجوان، ٹین ایجر۔ یتیم ایسا بچہ جس کے باپ نہ ہو۔ ولولہ مطلب جوش، امنگ۔ حوالہ مطلب دے دینا۔ نورانی مطلب چمکدار۔ عہد مطلب زمانہ۔ عہد کا ایک مطلب اور ہوتا ہے وعدہ۔ قافلہ مطلب ایک جماعت، جب کئی سارے لوگ مل کر کے کہیں جاتے ہیں تو اس کو قافلہ بولتے ہیں۔ اعتماد مطلب بھروسہ۔ غنیمت مطلب لوٹا ہوا مال۔ تعظیم مطلب عزت کرنا۔ سبق نمبر 29، سچ اور جھوٹ۔ سچ کہو ہمیشہ سچ ہے، بھلے مانسوں کا پیشہ سچ۔ سچ کہو گے تو تم رہو گے عزیز، سچ تو ہے کہ سچ ہے اچھی چیز۔ سچ کہو گے تو تم رہو گے شاد، فکر سے پاک رنج سے آزاد۔ سچ کہو گے تو رہو گے دلیر، جیسے ڈرتا نہیں دلاور شیر۔ سچ سے رہتی ہے تقویت دل کو، سہل کرتا ہے سخت مشکل کو۔ جس کو سچ بولنے کی عادت ہے وہ بڑا نیک باسعادت ہے۔ سچ ہے سارے معاملوں کی جان، سچ سے رہتا ہے دل کو اطمینان۔ سچ میں راحت ہے اور آسانی، سچ سے ہوتی نہیں پیشمانی۔ سچ ہے دنیا میں نیکیوں کی جڑ، سچ نہ ہو تو جہاں جائے اجڑ۔ سچ سے زنہار درگزر نہ کرو، دل میں کچھ خوف اور خطر نہ کرو۔ وہی دانا ہے جو کہ ہے سچا، اس میں بوڑھا ہو یا کوئی بچہ۔ ہے برا جھوٹ بولنے والا، آپ کرتا ہے اپنا منہ کالا۔ فائدہ اس کو کچھ نہ دے گا جھوٹ، جائے گا ایک روز بھانڈا پھوٹ۔ جھوٹ کی بھول کر نہ ڈالو خو، جھوٹ ذلت کی بات ہے آخ تھو۔ شاد مطلب خوش ہونا۔ سہل مطلب آسان۔ سعادت مطلب اچھا، نیک۔ اطمینان مطلب کوئی ٹینشن نہ ہونا۔ پشیمانی کا مطلب ہوتا ہے بے عزت ہونا۔